हम तो क्लशनकोव के साए में बलोच हैं, हम पलते ही क्लशनकोव के साए में हैं। कोर कमांडर पे पर्चा भी मुझे यकीन है कि एक और भुट्टो बनाने की कोशिश की जा रही है। जरूर जरूर कौम को जो है ये खुशखबरी मिलेगी इंशाल्लाह। वापस घर मेरे पर आके फुलझड़ियां से मेरा जो है उन्होंने स्वागत किया और तारीफ की। अल्लाह पे छोड़ा है, तहरीकें दबा नहीं करती हैं, ये तहरीक चलेगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आबिद अंदलीब और मेरे साथ मौजूद हैं लतीफ खोसा साहब। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, कल एक कन्वेंशन होता है, उसमें एक तकरीर होती है लतीफ खोसा साहब की। वो तकरीर पूरे पाकिस्तान में सुनी जाती है, तमाम सोशल मीडिया अकाउंट से ट्वीट होती है। एक नई उम्मीद और एक वलवला लोगों के अंदर पैदा होता है और उस तकरीर के ठीक 5 से 6 घंटे के बाद लतीफ खोसा साहब का भरपूर इस्तकबाल में उनको घर लाया जाता है और अगले ही कुछ लम्हों में जो है वो फायरिंग का वाकया पेश आ जाता है। थैंक यू सो मच सर, ये आप अल्लाह का शुक्र है महफूज हैं। ये कैसे हुआ, कब हुआ और एग्जैक्टली आप बताइए कि आप क्या कर रहे थे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये रात के 1:30 बजे हुआ। भाई मैं उस वक्त ऑफिस में काम कर रहा था। हमें काम करने की आदत ही है, तो एक केस मैं लिखवा रहा था और मेरे साथ एक रिटायर्ड DIG है क्लाइंट, वो भी बैठा हुआ था और मेरी बेटी जो बैरिस्टर है वो भी थी। और बाहर बेटी ने कहा कि ये तो फायरिंग की आवाज़ है, तो मैंने कहा छोड़ो यार, ये होती रहती है। तो वो DIG जो बैठा हुआ था उसने कहा नहीं सर, सरदार साहब क्लशनकोव की फायरिंग हुई है। एकदम वो मेरा ड्राइवर जो है वो जावेद आया, उसने कहा जी मुझे गोली लगी है टांग पर और बाहर फायरिंग की है बहुत ज़्यादा गेट पर, और गाड़ी को भी लगी है। तो वहाँ से फिर 1 पे किया वो, उन्होंने आके पुलिस वालों ने शेल वेल जो थे वो इकट्ठे किए जो खोल थे, और बस फिर कहने लगे कि, तो मैंने कहा यार तुम बेचारों का क्या कसूर है, IG को भेजो, रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है वो आके, तो वो तो कब्र से भी निकाल लाता है, तो उसको ये जरा टास्क दे दो ना। ये तो रेड जोन है एक किस्म का। ये गवर्नर हाउस भी रहा है मेरा, उस वक्त कैंप ऑफिस जब मैं गवर्नर था, रानी शहीद बेनजीर भुट्टो ठहरती रही है ये। तो एक उस हिसाब से तारीखी घर है बारगैफ। चले उधर कोर कमांडर का घर तो बहुत बड़ी बात है, वहाँ तो सबको ट्रेस करके तो पता नहीं कोई था या नहीं था, उसको भी बीच में अंदर डाल दिया है। और IG साहब ने बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। यहाँ जब वो तशरीफ लाएंगे तो फिर मैं पर्चा करवाऊंगा। SP वगैरह आए, मगर जाहिर है कि उन्होंने क्या करना था, मैंने इसलिए अल्लाह पे छोड़ा है, मैंने कोई पर्चा वर्चा नहीं कराया। क्योंकि ये उन लोगों को सिर्फ एक ही काम है, पकड़ धकड़ करके पाकिस्तानियों को किस तरीके से मरऊब करना है और किस तरीके से इनकी आवाज़ बंद करनी है और किस तरीके से यहाँ एक ऐसी मायूसी की फिजा कायम करनी है इस मुल्क में कि कोई सर ना उठा सके। तो फिर उनकी अगर ये नीयत है तो उनसे क्या तवक्को हो सकती है। सर मेरा दूसरा सवाल ये है कि आप कल की स्पीच के बाद जिस तरह से लोग आपके घर आए, फूलों की पत्तियों से आपका इस्तकबाल किया गया, एक इस्तकबाल तो आपका वो था और आपको इस इस्तकबाल का भी अंदाजा था, कुछ इदराक था आपको कि आपके साथ कुछ ऐसा भी हो सकता है? नहीं, मुझे ये है कि वहाँ बहुत तालियां बजाई थी। कुछ लोगों ने अपना इजहार जो है इस तरह से किया और वापस घर मेरे पर आके फुलझड़ियां से मेरा जो है उन्होंने स्वागत किया और तारीफ की। तो चलें, अपना अपना अंदाज है, तो ये भी एक अनोखा अंदाज है, ये भी हम कबूल करते हैं। कोई बात नहीं है, जहाँ कौम इतनी कर्ब और अज़ियत में गुजर रही है वहाँ अगर ये इस तरह से होता है तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इसका शुक्र ही करेंगे अल्लाह का। सर बहुत कम लोग रह गए जो इस वक्त बोलते हैं, बात करते हैं, उनमें आप भी एक शामिल हैं। ये जो अटैक हुआ है इसके बाद क्या इस आवाज के ऊपर कोई फर्क पड़ेगा? आप थोड़ा पीछे हटेंगे? इससे पहले भी चूंकि अजहर सदीक साहब के ऊपर भी ये चीज हो चुकी है। नहीं नहीं, मेरे बेटे पर 4 महीने पहले गोली मार के बलक शेर खोसा को, जो एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट है, यूनिवर्सिटी के बाहर आर पार गोली उनके बाजू से लग के मस्त करके छाती से बचा, अल्लाह ने महफूज रखा। 4 महीने 3 महीने वो अजियत और कर्ब में अस्पताल में रहा। ये चीजें चले, ये तो जाती हैं, मगर जिस कर्ब और अजियत से इस वक्त हमारा मुल्क और कौम गुजर रहा है, मुझे तो अपने मुल्क की ज्यादा फिक्र है। तो इन चीजों से मुझे, हम तो क्लशनकोव के साए में बलोच हैं, हम पलते ही क्लशनकोव के साए में हैं। हमें इन चीजों से कोई, आपको पता है खोसा बेनुकत कौम है, ना ऊपर नुकता है ना नीचे नुकता है। हमें इन चीजों से अल्लाह की जात से सिर्फ मांगना चाहिए और उसी की जात पर
جو ہے انسان کو توبہ طائب ہونا چاہیے اور اس کی رسی کو مضبوطی سے تھامے، پھر کوئی بے خوف ہو جاتا ہے انسان۔ سر نیکسٹ سوال میں کیا پوچھوں آپ سے کہ کوئی شک کا اظہار کریں گے کہ کس کے اوپر یا کس کو کہیں گے؟ سچ کا میں کسی پہ نہیں کرتا۔ میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب تک آپ کے پاس وہ شواہد اور ثبوت نہ ہو ایسے کسی کے مورد الزام ٹھہرانا میرے نزدیک یہ گناہ ہے۔ یہ حکومت تو روز کر رہی ہے ماشاءاللہ۔ ایک کوئٹہ میں اگر کوئی قتل ہوتا ہے تو وہ بھی عمران خان کے کھاتے میں جو ہے اس کو منتقل کر دیتے ہیں۔ میں ایسی کوئی حرکت نہیں کر سکتا، لیکن عوامل ضرور جو اگر 2+2 کریں تو وہ نظر آتے ہیں کہ یہ آپ نے جیسے صحیح نشاندہی کی کہ وہ تقریر کا میرا جو ہے انہوں نے اس طریقے سے اس کی سواگت کی، اس طریقے سے انہوں نے ایک اپریسیشن کی کہ تاکہ میں اس پہ مانے رہوں۔ وہ کون سی قوتیں ہو سکتی ہیں وہ سب کو پتہ ہے۔ سر آپ نے ایک بیان دیا تھا جس میں آپ نے کہا کہ عمران خان کے اوپر یہ جو شر کے قتل کا مقدمہ ہے، کوئٹہ کے جو ایک وکیل تھے جن کو قتل کیا گیا، وہ جھوٹا مقدمہ ہے، اور اس کے بعد وہ بیان بھی بہت وائرل ہوا اور اس کے بعد اس کو عمران خان نے اپنے اکاؤنٹ سے ٹویٹ بھی کیا۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ ایک اور بھٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو ایگزیکٹلی سر ایسا ہی ہے؟ نہیں وہ لگائی شکایتیں، لیکن مجھے پتا ہے اس کے بیٹے کو 2 دن جو ہے پابہ سلاسل رکھا گیا ہے، جب تک اپنی مرضی کی جو ہے ایک FIR نہیں کٹوائی گئی ہے۔ ان کے ذاتی مخاصمت اور قتل مقاتلے تھے اس رزاق شر کے، اور جو اس کا پارٹنر ہے وہ میرا ایک بہت شاگرد ایک قسم کا جو ہے وہ میرا وکالت میں ہے، تو اس نے مجھے خود ذاتی طور پر بتایا۔ اور پھر ابھی کل بھی یہاں کنونشن پہ آئے ہوئے تھے کوئٹہ سے وکیل، کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہمارا کیس بھی خراب کر دیا ہے، جس کے ساتھ باقی جو اصل قاتل ہیں ان کی طرف سے بھی اب ساری توجہ ہٹ گئی ہے۔ تو باہر کیف میں نے بالکل صحیح کہا تھا، اور اب بھی مجھے یقین ہے کہ ایک اور بھٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس طرح اگر اس طرح سے ظلم ہو تو پھر حضرت علی نے کہا تھا کہ بے ناانصافی کی تو ریاستیں نہیں چل سکتی ہیں، ظلم کی ریاست تو پھر چلتی ہے، لیکن یہ اس طرح سے بے انصافی اور اس طرح کا ظلم جو ہے یہ میرا نہیں خیال کہ کسی کے بھی فائدے میں ہے، کرنے والوں کے فائدے میں بھی نہیں ہے۔ یہ ملک کے نقصان ہے، اور ملک کا نقصان اور عوام کا نقصان۔ 25 کروڑ عوام کو اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، لیکن ہم خود کفیل ہیں اپنا جو ہے تباہی میں۔ سر کل کے ایونٹ کے بعد، کل کی آپ کی سپیچز کے بعد پاکستان بھر میں ایک امید پیدا ہوئی ہے لوگوں کے اندر۔ لوگ دیکھ رہے ہیں اب وکلا کی طرف کے، پہلے تو شاید عدالتوں کی طرف دیکھتے تھے، لیکن اب شاید وکلا کی طرف لوگ دیکھ رہے ہیں۔ کیا کوئی ایک تحریک جنم لینے جا رہی ہے؟ اس تحریک میں آئین کی بحالی کی یا جدوجہد کی آپ بھی اس کا حصہ بننے جا رہے ہیں؟ دیکھیں، جب پہلے بھی جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی بحالی کی تحریک ہوئی تھی تو مال روڈ پر جب میرے سر پر ڈنڈے مار کے خون کی جو ہے ایک دھاریں نکلی تھیں اور اس طرح فوارے کی طرح خون بہا تھا، وہ بھی جب تصویریں چھپی تھیں تو اس پہ بھی جو ہے وکلاء میں بجائے وہ یعنی ان کی بزدلی آنے کی بجائے ان میں کے اندر وہ اشتعال آیا تھا کہ تحریک نے جو ہے سارے ملک کو نے احاطہ کیا، اور جو شخص مفقے دکھاتا تھا دیکھیے میری طاقت، وہ خش و خالصات کی طرح بہ گیا۔ تو تحریکیں اسی طرح بنتی ہیں، جب یہ اس طرح کی تشدد کرتے ہیں تو اس سے زیادہ اس کو جلا ملتی ہے، تحریکیں دبانی کرتی ہیں۔ یہ تحریک چلے گی، آئین کی بحالی کی وکلا تحریک یقیناً چلائیں گے۔ سر آپ اس تحریک کو لیڈ کریں گے؟ میں لیڈ تو کیا کروں گا، میں تو ایک ادنا سا کارکن ہوں گا اس ہراول دستے میں۔ اگر مجھے رکھا گیا تو میں یقیناً ہراول دستے میں بالکل ہوں گا، اس لیے کہ ہم نے تو فون پہلے بھی دیا تھا اس ملک کے آئین اور جمہوریت کے لیے، اور ہماری قیادتیں شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو اور رانی شہید بے نظیر بھٹو نے تو اپنے جان نچھاور کر دی اس ملک کی جو ہے مارشل لاء کے خلاف، اور ڈکٹیٹر سے لڑتے لڑتے انہوں نے اپنی جان تو دے دی، لیکن امر ہو کر انہوں نے جو ہے باہر کے اس وقت جمہوریت کو یقیناً بحال کروایا تھا اور آئین کی بالادستی کو مسلم کروایا تھا۔ انشاءاللہ اب بھی ضرور قوم کو جو ہے یہ خوشخبری ملے گی انشاءاللہ۔